अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा। अस्सलाम वालेकुम ऑल, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मैं मुमताज़ जो कि हमेशा आपके लिए कुछ ना कुछ नया लेकर आती हूँ, कोई ना कोई नया टॉपिक लेकर आती हूँ जिसके ऊपर मैं ब्रॉडकास्टिंग करती हूँ। और ब्रॉडकास्टिंग का सिलसिला काफ़ी टाइम से मैंने ख़त्म किया हुआ था, क्योंकि उसकी वजह ये थी कि मैं उम्रे पे गई हुई थी और कुछ ही टाइम हुआ है कि मैं वापस आई हूँ, तो मैंने सोचा क्यों ना इस सिलसिले को दोबारा से स्टार्ट किया जाए। टुडे माय टॉपिक इज़ ग्रोइंग इनटॉलरेंस इन सोसाइटी। अदम बर्दाश्त हमारे मुआशरे में, सोसाइटी चाहे कोई भी हो, जहाँ पे हम रहते हैं, आस-पास का माहौल, ये सारी हमारी सोसाइटी ही कहलाती है। इधर इस टॉपिक से रिलेटेड जो मैंने ये जो टॉपिक रखा, इसका मेन पर्पस यही था कि मैंने अपने आस-पास बहुत सी ऐसी चीज़ें देखी जो अदम बर्दाश्त में आती थी। मुआशरे में अदम बर्दाश्त बढ़ता जा रहा है। उसकी क्या रीज़न्स हैं, उसको कैसे ओवरकम किया जा सकता है और हम एक अच्छी ज़िंदगी किस तरह से जी सकते हैं। इस बारे में मैं बात करूँगी आज। और सबसे पहले मैं बात करूँगी कि जो हमारे मुआशरे में तशद्दुद और किल्लत का शिकार जो कि हमारा मुआशरा हो गया है, बर्दाश्त कम हो गया, ज़रा-सी कोई भी बात कर दो तो वो इंसान एक्सेप्ट नहीं करता, उसे कबूल नहीं करता और उस पे अगले को हिट करने लग जाता है, जो कि हमारे मुल्क के लिए ये बहुत ज़्यादा नुकसानदेह है। हमारी अवाम के लिए ये नुकसानदेह है कि हम लोगों में एक-दूसरे को बर्दाश्त करने का जज़्बा ही ख़त्म हो चुका है। सुबह से शाम तक अगर मैं स्पेसेस देखूँ या रूम्स वगैरह देखूँ तो मुझे नज़र यही आता है कि सिवाय एक-दूसरे के बुलिंग की जा रही है, एक-दूसरे के खिलाफ कोई ना कोई बात की जा रही है। इनटॉलरेंस बहुत ज़्यादा है, मतलब एक-दूसरे को बर्दाश्त ही नहीं किया जा रहा, तो उस पे बात करूँगी। और उसकी हार्श टॉक, पॉलिटिकल टॉक हो रही है, न्यूज़ ऐसी हैं कि इसका नाम क्या है, ज़रा-सी न्यूज़ सुनकर भी इंसान मेंटली टॉर्चर होके दूसरों को हार्शली बात करता है। इसकी रीज़न्स यूथ का रवैया अगर आप देख लें, वो एक-दूसरे के साथ किस तरह से बिहेव करते हैं। ज़रा-सी बात होती है तो एक-दूसरे के साथ कंपैरिज़न शुरू हो जाता है। तो इसके कुछ रीज़न्स मैं यहाँ पे पेश करना चाहूँगी जो कि एक फैक्टर की सूरत में की फैक्टर हैं। यानी कुछ ऐसे फैक्टर हैं जो मेरे ख़्याल में एक नॉर्मल इंसान को भी समझ आएँगे कि उसमें ये वो भी उसका माइंडसेट भी इस चीज़ को एक्सेप्ट करेगा। यानी मेरी बातें मैं पूरी कोशिश करूँगी कि आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ आए और आप लोग इस पे अमल भी करें। हर तरह के माइंडसेट को मेरी बात समझ आए ऐसी मेरी अपनी ज़ाती तौर पे कोशिश भी होगी। अब सबसे पहले ये कि व्हाट द रीज़न बिहाइंड इट। सबसे पहला रीज़न क्या है इसके पीछे कि हम लोग एक-दूसरे के साथ इनटॉलरेंस से बात करते हैं। उसकी पहली रीज़न ये है कि हम पॉइंट नंबर 1 ये होगा कि हिस्टोरिकल इवेंट हमारी लाइफ़ में जितने भी हिस्टोरिकल व्यूज़, जितने भी हिस्टोरिकल इवेंट हो चुके हैं, हम लोग उसकी वजह से अपने हाल को ख़राब करने के चक्करों में हैं। अगर हम उस पे गौर-व-फ़िक्र करें तो देखा जाए हिस्टोरिकल व्यू में कौन-कौन सी ऐसी हिस्ट्री गुज़री है जिसकी वज़ह से हमारा मुआशरा अभी तक उसको सफ़र कर रहा है। सबसे पहला जो इवेंट है वो इंडियन ऑक्युपाइड, ये जो कश्मीर इश्यू है, ये सबसे बड़ा इश्यू है जो अभी तक नहीं छोड़ा जा सकता। इसको कश्मीर को छोड़ा नहीं जा रहा, उस पे बातचीत होती है, उसकी वज़ह से लड़ाई झगड़े होते हैं और ये हमारी सोसाइटी के ज़हनों में असरअंदाज़ हो रहा है। इस चीज़ पे हमने गौर-व-फ़िक्र करना ही छोड़ दिया है। अगर हम इसको ज़रा-सा भी गौर करें, तो अगर हम इसको देखें, समझें, तो मेरे ख़्याल में इसको हम ठीक कर सकते हैं। इंडिया और पाकिस्तान के रिलेशन के ऊपर इफ़ेक्ट हो रहा है, क्योंकि वो कश्मीर इश्यू। अगर हम दूसरा इवेंट कोई देखें, तो वो अफ़गान वॉर है, जो 1979 से लेकर अभी तक हमारे लिए उसी तरह ज़िंदा है वो इश्यू। यानी हमारा बॉर्डर तक इनसिक्योर हो गया है इस चीज़ से। अगर मैं आगे थर्ड पे जाऊँ, देखूँ कि भई कौन-सी ऐसी चीज़ें जो हमारी सोसाइटी को इनटॉलरेंस की तरफ लेके जा रही हैं, तो वो सेक्टेरियन वायलेंस, रिलीजन वायलेंस, यानी हमारे में जो शिया सुन्नी का झगड़ा, कत्लो-गारत वगैरह, ये इन चीज़ों की वज़ह से एक-दूसरे की नोक-झोंक, एक-दूसरे की ज़ात-पात का एक-दूसरे पे गलबा पा जाना, ये भी इनटॉलरेंस का बनने का वजह है। और अगर हम इसको ठीक करें तो कर सकते हैं। लेकिन हम लोग इस चीज़ पे गौर-व-फ़िक्र ही नहीं करते। अगर 4th पे जाऊँ तो पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी।
پاکستان 73 ایئرس میں مستحکم نہیں ہو پایا، یعنی ہمارا ملک 73 سالوں میں بھی مستحکم نہیں ہوا سیاسی لحاظ سے، سیاسی طور پہ میچور نہیں ہو سکا، وہ ٹھیک نہیں ہو سکا۔ ہماری پولیٹیکل ٹاک ایسی اتنی اگریسو ہوتی ہیں کہ ہم لوگ ہماری لینگویجز میں بہت ایشوز آ جاتے ہیں، ہم لوگ ایک دوسرے کے لیے کچھ بھی بول پڑتے ہیں، ہم نے اپنی زبانوں کا پاس رکھنا چھوڑ دیا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ہمارا جو ملک ہے، ہماری سوسائٹی ہے جو انٹالرنس کا شکار ہو رہی ہے۔ میں ہر طرف یہ دیکھنے کو مل رہا ہے کہ انٹالرنس ہو رہا ہے، لوگ ایک دوسرے کو برداشت نہیں کر رہے، مگر کوئی بھی یہ چیز نہیں نوٹس کر رہا کہ اس میں کہیں نہ کہیں اپنی ہی کوتاہی ہے۔ اگر میں 5th پوائنٹ کی طرف ٹچ کروں تو وہ ہے کہ فائنینشیل ایشوز، یعنی ہمارا بجٹ کا خسارہ منفی میں جا رہا ہے، کمائی سے زیادہ بجٹ ہے ہمارا۔ اگر ہماری تنخواہیں اتنی نہیں ہے جتنا ہمارا بجٹ زیادہ ہوتا ہے، تو اس کا اثر انداز اس پہ جو زیادہ افیکٹ ہو رہا ہے وہ لیبرز ہو رہے ہیں۔ تو اگر ہم اس پہ بھی غور و فکر کریں تو یہ بھی انٹالرنس کا وجہ بن سکتی ہے، انٹالرنس ہی کی وجہ ہے، بیکاز آف ہم لوگوں نے جو اوپر جا رہے ہیں وہ اور اوپر جا رہے ہیں، جو نیچے آ رہے ہیں وہ اور نیچے آ رہے ہیں، ان کو نہ اوپر جانے کی میں ہیلپ نہیں کی جا رہی، مدد نہیں کی جا رہی، تو یہ انٹالرنس کے جو ہے نا ریزنس بن سکتی ہیں۔ اگر میں 6 میں اگر اس پہ بات کروں تو میڈیا بہت زیادہ اس میں ہے، میڈیا ڈسکورس، میڈیا کی لینگویجز، پرنٹ میڈیا میں کیا آتا ہے؟ ٹی وی آتا ہے، ریڈیو آتا ہے، کنونشنل میڈیا، سوشل میڈیا، ان وجہ سے بھی ہمارے معاشرے میں جو ہے انٹالرنس بڑھ رہا ہے، کیونکہ ہماری میڈیا ہمیں ایسی ایسی چیزیں دکھاتا ہے جس کی وجہ سے ہم اس کا جو استعمال ہے اپنی گھر میں، اپنی لینگویجز میں اور اپنی زندگیوں میں اس کو لے کر آتے ہیں۔ اگر ہم نے کوئی ایسا ڈرامہ سیریل دیکھ لیا ہے اور وہ ڈرامہ سیریل اچھا نہیں تھا، اس کی سٹوری اچھی نہیں تھی، اس کا ہم نے رویہ اس کو اپنے نیچر میں ہم نے ڈالا اور اس کو ہم نے اپنے گھر میں کسی نہ کسی فرد کے اوپر دے مارا، تو یہ بھی وجہ ہے انٹالرنس کی۔ ایون اگر ہم اپنے گھر میں ہی دیکھیں تو آپ لوگوں نے نوٹس کیا ہوگا کہ بھائی بہن کی بات برداشت نہیں کرتا، باپ بھائی کی بات برداشت نہیں کرتا، بیٹا باپ کی بات برداشت نہیں کرتا، ماں بیٹی کی بات برداشت نہیں کرتے، یہ سارے انٹالرنس ہیں۔ اگر ہم نے اپنے گھر سے ہی یہ چیزیں ٹھیک کرنی شروع نہ کی تو ہمارا معاشرہ تو آلریڈی ہی زوال کا شکار ہو چکا ہے، کافی کچھ خراب ہو چکا ہے۔ اگر ہم اس کو ٹھیک کرنے کے لیے کوشش نہیں کریں گے تو کچھ بھی نہیں ہو سکے گا۔ اس کی کچھ میں ٹھیک کرنے کے کچھ طریقے ضرور شیئر کروں گی، بٹ اس سے پہلے میں ریزنز پہ ہی بات کرنا چاہوں گی۔ وائلنٹ لینگویجز، ایسی لینگویجز آ چکی ہیں جو سنسنی خیز قسم کی خبریں ہیں۔ میں اکثر آپ لوگوں کو بتاتی ہوں کہ اگر ہم گوگل پہ یا نیٹ پہ یہ سرچ کریں کہ کون سا ملک ہے جو خوشحال ملک ہے تو وہ ترکی آتا ہے، یا ایسے بہت سے ممالک ہیں جو خوشحالی میں آتے ہیں۔ ان کی ریزن یہی ہوتی ہے کہ انہوں نے جو سوشل میڈیا ہے، جو سوشل میڈیا نیوز یا یہ ٹی وی ہے، اس کو انہوں نے زیادہ اپنی لائف میں نہیں انکلوڈ رکھا، اور سنسنی خیز قسم کی جو خبریں ہیں جس سے دماغ جو ہے بگاڑ پیدا ہوتا ہے، دماغی صورتحال بگڑتی ہے، وہ خبریں سن کر انسان زیادہ ہائپر ہوتا ہے، اس کی حالت ویسی نہیں رہتی جیسے ایک نارمل انسان کی رہتی ہے۔ کنونشنل نیوز یعنی ایسی نیوز اور ڈراماز اور ایسے رونے دھونے والے ڈرامے، سسپینس، اور اس میں مزے کی بات آج کل تو ولگیرٹی بھی آ چکی ہے، یعنی مقدس رشتوں کو پامال کیا جا رہا ہے، تو مقدس رشتوں پر کہانی بنائی جاتی ہے اور بیہودہ قسم کی کہانیاں بنا کے ڈرامے چل رہے ہیں۔ یہ بھی ایک ریزن ہے جو انٹالرنس کی وجہ بن سکتے ہیں۔ اور آج کل اس کے علاوہ گیمنگ، فائٹنگ والی گیمنگ، پب جی، وائلنٹ، جس میں بہت زیادہ وائلنٹ کریٹ ہو چکا ہے۔ ہتھیار کے علاوہ کوئی ایسی گیم نہیں نظر آئی جو ہتھیار کے بغیر ہو۔ پہلے وقتوں میں یہ ہوتا تھا کہ بچے گراؤنڈ میں جا کے کھیلا کرتے تھے، مگر اب کیا ہے کہ اب وہ لوگ انہوں نے فون میں فوبیا، اپنے آپ کو فون کا فوبیا بنا لیا ہے۔ جو لوگ وائلنٹ گیم کھیلتے ہیں ان کا اپنا رویہ وائلنٹ ہو جاتا ہے، اگریسو ہو جاتا ہے۔ کچھ لوگوں کی بہت ریئر کیسز ہوتے ہیں جن کی وراثت میں عدم برداشت ہوتا ہے، مگر میجورٹی آف پیپل آر جسٹ فار لرن ٹو اراؤنڈ اس، وہ اپنے آس پاس کے ماحول سے سیکھ کر اپنے آپ میں ایسی چیزیں لاتے ہیں اور ہمیں وہ آٹومیٹکلی آ جاتی ہیں۔ اب اگر ہم اسکول کالجز وغیرہ میں بھی دیکھیں تو ہر بچہ، کوئی بھی ایسی کلاس نہیں ہے جس میں ایک دوسرے کی مار
मार-पीट ना हो रही हो या कोई ऐसी एग्रेसिव चीज़ ना हो रही हो, हर जगह हो रही होती है। बिकॉज़ ऑफ उन लोगों में इंटॉलरेंस नहीं है, उन लोगों की स्टडी में इश्यू है, उन लोगों की सोच में इश्यू है, उन लोगों की अपने एनवायरनमेंट में कोई ना कोई ऐसी चीज़ एक्स्ट्रा हो रही है या कुछ ऐसा हो रहा है जो नहीं होना चाहिए। अब मैं बात करूँ